अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुहेल आफरीदी क्लीन एंड क्लियर हैं, किसकी जानिब से यह दावा किया गया है, क्या तफसीलात हैं, इस पर बात करेंगे। फिर सुहेल आफरीदी पहले पंजाब गए, उसके बाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़ियादत पंजाब गई। सुहेल आफरीदी फिर सिंध गए और अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़ियादत ने सिंध के दौरे का भी फैसला कर लिया है। 8 फरवरी के पहिया जाम हड़ताल से पहले ये दौरे यकीनन अवाम को मुतहर्रिक करने में अहम किरदार अदा करेंगे। क्या तफसीलात है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पाकिस्तान को पहला झटका दिया गया है। ट्रंप जिनके बारे में पिछले दिनों ये शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा था कि वो किसी भी वक्त पलटी खा सकते हैं, क्या उन्होंने पलटा खाया है? पाकिस्तान के हवाले से मुस्तकबिल करीब में क्या मसाइल खड़े हो सकते हैं, इस पर बात करेंगे। फिर हुकूमत पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खुश करने के लिए उनकी फैमिली के करीबी क्रिप्टो तंजीम के साथ एग्रीमेंट किया है। क्या ट्रंप को खुश करने के लिए ये सब किया जा रहा है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा हमें ना सोना चाहिए, ना हीरा चाहिए, ना वंडरफुल बॉय चाहिए, हमें लोमड़ी बॉय चाहिए जो हमारे सामने दुम हिलाए। क्या तफसीलात है, इस पर बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कि ये रजीम भागने वाली है, इनका एक पांव जहाज में है, ये भागने की तैयारी कर चुके हैं, किसकी जानिब से ये कहा गया है, इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन किराम, आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो सूरत हाल है कि मौजूदा जो रजीम है इसके लोग राह फरार इख्तियार कर सकते हैं। वैसे तो ये होगा, उसकी वजह यह है कि जब श्रीलंका में रजीम चेंज हुआ, अवाम सदारती महलों में दाखिल हुए, तो वहां का हुक्मरान खानदान भी 2 भाइयों पर मुश्तमिल था जिन्होंने अपने मुल्क को कंगाल कर दिया। और कंगाल करने की एक बड़ी वजह जो सामने आई वो ये थी कि वहां पर भी डॉलर को मसनूई तरीके से मुस्तहकम रखा गया। पाकिस्तान में आज भी डॉलर को मसनूई तरीके से मुस्तहकम रखा गया है। अगर डॉलर को आज़ाद छोड़ा जाए तो ये 325 तक जाएगा। चंद रोज के अंदर अंदर 325 $, आपको इसकी वैल्यू ऊपर जाती नजर आएगी। तो यहां पर भी हालात व वाकयात उस तरह के बन सकते हैं। श्रीलंका में क्या हुआ, वो हेलीकॉप्टर पर फरार हुए। बांग्लादेश में क्या हुआ, हेलीकॉप्टर पर फरार हुए। नेपाल में चले गए, तो वहां पर भी इसी तरीके से ये फरार हुए या फरार होने की तैयारियां में हैं। अब पाकिस्तान में यही सूरत हाल अगर बनती है तो यहां पर भी इसी तरह का राह फरार इख्तियार किया जाएगा। और ये दावा किया है इमरान खान की बहन अलीमा खान ने, बड़ी पेशन गोई उन्होंने की है कि ये मौजूदा बुज़दिल रजीम भागने के करीब है, इनका एक पांव जहाज पर है। अलीमा खान क्या कहती हैं, ये जरा सुने। मैं आपको लिख के दे देती हूँ, आप ये नोट कर लें। आपका इनका एक पांव जहाज की सीढ़ियों के ऊपर है। इन्होंने पहली दिन आपसे भाग जाना है। आप इनके लिए जो सारे कई आते हैं ना यहाँ पे सहाफी, और जाके उनके लिए बोलते हैं, कहते हैं जी, आपने सुना, वो कह रही हैं कि ये लोग मुल्क से फरार इख्तियार करेंगे। और इस बात में उनके काफी वजन भी है। उसकी वजह यह है कि ये जो लोग इस वक्त यहाँ बैठे हैं, क्या इनका कोई स्टेक पाकिस्तान में है? कारोबार इनके सारे बाहर, औलादें इनकी सारी बाहर। शहबाज शरीफ के बारे में तो ये कहा जाता है कि कभी कभी पाकिस्तान के दौरे पर आते हैं, वरना ये बैरून मुल्क ही रहते हैं। इनके बच्चे भी बाहर, कारोबार भी बाहर, स्टेक्स भी बाहर। यहां से भाग जाने में इनको कोई घाटा नहीं है, बल्कि अगर यूं कहा जाए कि बरतानिया, यूरोप, अमरीका इनका असल मुल्क है और यहां पर ये सिर्फ इक्तदार के मजे लेने के लिए और करप्शन करने के लिए आते हैं, तो ये कहना गलत नहीं होगा। जो हालात इस वक्त बन रहे हैं, मुझे डर है, क्योंकि ये चीज ज़हन में रखें, हमारी तारीख ऐसी नहीं है बरे सगीर की कि ये इस तरह के इनकलाब लाएं। क़याम पाकिस्तान से पहले जो माहौल बना, बहुत सारे रहनुमा थे, फिर तकसीम हिंद के हवाले से बहुत सारे ऐसे इश्यूज बने, वजूहात ऐसी थी जिसकी वजह से मुल्क तकसीम हुआ। उसके बाद कोई बड़ी तहरीक आपको पाकिस्तान के अंदर नजर नहीं आती। तो इस तरह तहरीक कोई खास चली नहीं है। जब ये तहरीक चलेगी, मुझे ये खदशा है कि पाकिस्तान में ये अवामी इनकलाब खूनी इनकलाब में बदल सकता है। अल्लाह ना करे कि ऐसी कोई जो है वो सिचुएशन पाकिस्तान में बने, लेकिन खदशा बज़ाहिर यही नजर आता है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने सिंध का दौरा किया। अब ताज़ा तरीन तफसीलात ये सामने आ रही हैं कि अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान यानी महमूद अचकज़ई, अलामा राजा नासिर अब्बास और दीगर क़यादत कराची का दौरे का फैसला कर चुके हैं। इस हवाले से आने वाले दिनों में अहम पेशरफ्त देखने में मिलेगी। 17 जनवरी 2026 को यह दौरा सिंध किया जाएगा। सुहेल आफरीदी जब लाहौर गए तो उसके बाद महमूद अचकज़ई और अलामा राजा नासिर अब्बास बजरिया GT रोड
گئے تھے اور لاہور رستے میں ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، علامہ راجہ ناصر عباس کے بیٹے کو پکڑا گیا، محمود اچکزئی کے بیٹے کو گرفتار کیا گیا، یہ سب کچھ کیا گیا، اور یہ سب کچھ کرنے والی مریم نواز کی پنجاب حکومت اور ہماری اسٹیبلشمنٹ تھی، دونوں برابر کے قصوروار ہیں۔ پھر پنجاب کے بعد وہ سندھ گئے، سندھ میں بھی انہوں نے اپنی بھرپور عوامی تحریک کی مہم چلائی، عوام کو انگیج کیا، عوام کو متحرک کیا۔ کراچی لاہور سے زیادہ کامیاب ان کا دورہ تھا، عوام میں بھرپور رد عمل تھا، بہت انہوں نے پیار دیا، اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ ایم کیو ایم اقتدار میں ہے، پی ڈی ایم حکومت اقتدار میں ہے، لیکن اس کے باوجود کراچی کی عوام وہیں کھڑی ہے جہاں عمران خان نے انہیں 10 اپریل 2022 کو چھوڑا تھا۔ سب سے بڑا جو احتجاج پاکستان میں 10 اپریل 2022 کی رات ہوا، جو پرامن تھا، وزیر اعظم عمران خان کو امریکی سازش کے تحت عہدے سے ہٹانے کے خلاف، تو اس میں ملینیم مال کراچی کے سامنے سب سے بڑا احتجاج ہوا تھا۔ اس کے علاوہ لبرٹی چوک میں بہت بڑی تعداد لوگوں کی تھی۔ ویسے تو پورا ملک ہی نکلا تھا جنہوں نے عمران خان کو عہدے سے ہٹانے کے خلاف احتجاج کیا تھا، اور یہ وہ احتجاج تھا جس نے اسٹیبلشمنٹ کے پیروں تلے سے زمین نکالی تھی کہ یہ کیسے ممکن ہے ایک شخص کو ہم عہدے سے ہٹائیں اور یہ سب کچھ ہو، کیونکہ عوام پہلے مٹھائیاں تقسیم کیا کرتی تھی۔ جو رپورٹس اس وقت آئی تھیں اداروں کی، 1.5 کروڑ کے قریب لوگ جو ہیں وہ عمران خان کے حق میں نکلے تھے، تو بہت بڑی تعداد تھی۔ اب محمود اچکزئی جا رہے ہیں کراچی، علامہ راجہ ناصر عباس ہیں، اس کے علاوہ تحریک تحفظ عین پاکستان کی دیگر قیادت ہے۔ یقیناً سہیل آفریدی جو مومنٹم چھوڑ کے آئے ہیں اس مومنٹم کو آگے بڑھایا جائے گا۔ محمود اچکزئی پنجاب میں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن گئے، ان کی لوگوں سے ملاقاتیں ہوئیں، انہوں نے پریس کانفرنس کی، یوں لوگوں کے ساتھ انگیجمنٹ بڑھائی تاکہ تحریک کے حوالے سے مومنٹم جنریٹ کیا جا سکے۔ اب سندھ میں بھی جاتے ہیں تو یقیناً کراچی میں مزید بہتر رد عمل ملے گا۔ کراچی میں پشتونوں کے بھی بہت بڑی تعداد ہے، اس کے علاوہ اردو سپیکنگ جتنا بھی ووٹر ہے وہ خان کے ساتھ کھڑا ہے، تو بہت اچھا رسپانس وہاں سے بھی آنے کا امکان ہے۔ دوسری جانب اب اسٹیبلشمنٹ کو کس طرح کا بوائے چاہیے، اس حوالے سے پاکستان جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما حافظ حمداللہ کا بڑا خوبصورت ٹویٹ آیا ہے۔ حافظ حمداللہ کہتے ہیں کہ وہ نہ سونا بوائے، نہ ہیرا بوائے، نہ ونڈر بوائے ہونے چاہیے، بلکہ وہ انسان نما لومڑی بوائے چاہتے ہیں جو اشارے کے ساتھ دم ہلاتا رہے۔ میرے خیال میں انہوں نے ایک جملے میں اسٹیبلشمنٹ کی پوری سیاسی آئیڈیالوجی سمو دی ہے۔ بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ ان کو نہ ونڈر بوائے چاہیے، نہ ہیرا بوائے چاہیے، نہ سونا بوائے چاہیے، نہ کوئی دوسرا تیسرا بوائے چاہیے، ان کو لومڑی نما بوائے چاہیے جو چلاک ہو، مکار ہو، جو ان کے آگے دم بھی ہلائے، ان کے احکامات بھی مانے، ان کے عمل پر عمل درآمد بھی کروائے، ان کی جی حضوری بھی کرے، ان کے بوٹ بھی پالش کرے، اور ہر طریقے سے ان کے ظلم میں حصے دار بنے، اور ان کو اس طرح کا بوائے چاہیے۔ اور میرے خیال میں تلاش جاری ہے، کافی حد تک تو چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو چکی ہیں، اب اس میں کس حد تک آگے صورتحال بنتی ہے یہ بھی آنے والا وقت بتائے گا، لیکن یہ بات طے ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ ان کے درمیان لڑائی ہے، جھگڑا ہے، اختلافات ہیں، میرے خیال میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اپنا الو سیدھا کر رہی ہے، وہ دونوں جماعتوں کو، خاص طور پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو دھوکہ دے رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ان کو اقتدار میں تو لیا ہوا ہے، لیکن اس کی وجہ سے ان کی سیاست ختم ہو رہی ہے، عوامی حمایت ختم ہو گئی ہے، ووٹ بینک تقریباً نون لیگ کا پنجاب میں ختم ہو چکا ہے۔ یہ سب کچھ ان کو اقتدار کا لالچ دے کر ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ پھر ان کے درمیان اختلافات والی بات میرے خیال میں درست نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو مختلف ویڈیوز میں بتایا تھا کہ یہ ایک مثلث ہے، اس مثلث میں سے کوئی ایک بھی باہر نکلے گا تو وہ مثلث نہیں رہے گی، تو اس لیے ان تینوں کا ایک ساتھ رہنا ضروری ہے، کیونکہ ان کے مفادات ایک جیسے ہیں، اس لیے اپنے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے یہ اکٹھے موجود ہیں۔ لیکن یہ کہنا کہ اختلافات ہیں، سختیاں ہیں، ان بن ہے، تھوڑی بہت ناراضگیاں ہوتی ہیں ایک دوسرے سے، اپنے مطالبات منوانے کے لیے بھی بعض اوقات اس طرح کی حکمت عملی اختیار کی جاتی ہے، لیکن کوئی ایسی لڑائی نہیں ہے کہ ان تینوں فریقوں میں سے کوئی ایک باہر نکل جائے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، امریکہ کی طرف سے پاکستان کو پہلا جھٹکا دیا گیا ہے۔ خارجہ محاذ پر جو کہتے تھے کہ پاکستان کی اڑان ہے، ڈپلومیسی بڑی کامیاب ہے، دنیا ہماری دیوانی ہو چکی ہے، فین بن چکی ہے، اب دنیا کے بارے میں کیا کہیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جن 75 ممالک پر ویزا پروسیس کرنے کی پابندی لگائی ہے ان میں پاکستان شامل ہے۔ حیران کن طور پر جن ممالک پر پابندی لگی ہے ان میں انڈیا شامل نہیں ہے، حالانکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو ٹرول کیا ہے، شاید اتنا مودی کو آج تک عمران خان نے بھی ٹرول نہیں کیا،
क्यों ऐसा हो रहा है कि हम उनके साथ हैं, उनको इसराइल के हवाले से भी ऑफर कर रहे हैं फौज भेजने के लिए। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो बयान दे चुके हैं। इसके अलावा अमरीकी असला वापस दिलाने के हवाले से अभी गुज़श्ता रोज डॉक्यूमेंट सामने आया जिसमें पाकिस्तान ने ऑफर किया कि हम अफगानिस्तान में छोड़ा गया आपका असला आपको वापस दिला सकते हैं। तो ये मुख्तलिफ तरीके हैं जो अमरीका की को खुश करने के लिए हमने इख्तियार किए, लेकिन इसके बावजूद पाबंदियां हमारे ऊपर लगी, भारत पर नहीं लगी। अगर भारत और अमेरिका के ताल्लुकात इतने खराब थे तो फिर भारत पर पाबंदियां लगनी चाहिए थी, लेकिन ये पाबंदियां हमारे ऊपर लगी हैं। सो ये सूरत हाल है। तो देखते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में मजीद क्या होता है। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा।